बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं दोस्तों को पीटीआई के वेलकम करता हूं। मौलाना साहब ने ख़ुद इनको वेलकम किया है और काफ़ी लंबी चौड़ी गपशप हुई है। दोस्त आज काफ़ी वक्फे के बाद तशरीफ़ लाए थे और वो राब्ते जो कि दरमियान में रुके हुए थे वो आज बहाल हुए हैं। कुछ बातें जो है जो इनकी गवर्नमेंट के मुज़ाकरात चल रहे हैं उस हवाले से इन्होंने मौलाना साहब को अपडेट किया है और सारी तफसील बताई है कि क्या क्या बातें हुई हैं या किस बातों की वजह से जो है ना वो मामला अब तक रुके हुए हैं। तो वो सारी बातें सामने आई। ज़ाहिर है कि इसके बेहतर विटनेस या ये बता सकते थे, ये बेहतर विटनेस है, ये दोस्त बता सकते थे या नून के लोग जो हैं वो बता सकते हैं। दूसरी बात जो उसमें अहम थी इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन आप सबको पता है कि इलेक्शन सारा धांधली की पैदावार है। जो कुछ यहाँ पे इस इलेक्शन में जो लोग बैठे हुए हैं जिस तरह से भी हुआ है उसमें मेजॉरिटी जो है धांधली के नतीजे में इस इलेक्शन में आए हैं। तो अब चूँकि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी दो मेंबरान का इंतखाब होना है और पीटीआई एक बड़ी जमात के तौर पे तशरीफ़ लाई थी कि जी इसमें जो है वो कोई ऐसा कंसेंसस डेवलप किया जाए जिसके नतीजे में कोई बेहतर इलेक्शन कमीशन आ सके या ये दो मेंबर्स और इलेक्शन कमीशन। और तीसरी बात इन्होंने कहा था कि ये 1 पॉइंट एजेंडे पे जो है वो कुछ दस्तूर की मुताबिकत में आगे मिलजुल के चलना चाहते हैं। और ये जो तीसरा नुक्ता है, बाकी दो चीज़ें तो उसमें पहली चीज़ तो एक इतला की हद तक थी, दूसरी जो है वो इनको हमने बताया कि इसके ऊपर आप भी थोड़ा होमवर्क कर लीजिए, हम भी होमवर्क करेंगे। मगर इसका फ़ायदा बज़ाहिर इसलिए नहीं होता कि फ़खरुद्दीन जी इब्राहीम जैसा ईमानदार आदमी भी नाकाम हो गया था। जब तक उसका इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद ना हो, जब तक वो मुदाखलत जो कि इलेक्शन में होती है वो ख़त्म ना हो, उस वक्त तक जो है वो आप किसी को भी बिठा लें उसका नतीजा कोई नहीं निकलेगा। तीसरी बात जो मिलजुल के चलने की के हवाले से अपोजिशन लीडर साहब ने बताया, जनरल सेक्रेटरी साहब ने बताया पीटीआई के, तो उसमें मौलाना साहब का और जेयूआई का अपना एक मिजाज है। वो मिजाज ये है कि जब तक वो अपनी जमात से इजाज़त नहीं ले लेते, मामलात को अपनी जमात के अदारों के सामने नहीं रख लेते, उस वक्त तक कोई ऐसी बात कंफर्म नहीं कर सकते। तो वो बात जो है वो अंडर कंसिडरेशन आ गई, इन्होंने बताया सारा कुछ, इन्होंने एतमाद में लिया, इनके प्रपोजल्स आ गए। हमारी तरफ से जो जवाब जो है वो पार्टी के साथ मशवरे के, पार्टी के अदारों के साथ मशवरे के बाद जो है वो इसमें इनको बताया जाएगा, इनको कि आगे मामलात को किस तरह से चलाना है। अलबत्ता एक 2 रुकनी कमेटी जो है वो इसमें फॉर्म की है, जो असद कैसर साहब और मैं ख़ुद हूँ उसमें। और वो इमीडिएट कोई राब्ते की बात होगी, कोई ऐसी चीज़ जिसमें कोई गलत फहमी डेवलप हो रही होगी दो पार्टियों के दरमियान, या किसी चीज़ से रोकना था या किसी काम को करना था, तो आइंदा के लिए एक फ़िलहाल जो एक आर्जी जो एक मेकनिज़म जो है हमने बनाया है, वो असद कैसर साहब और मैं जो है वो आपस में बात कर लेंगे। बाकी इसके बाद जो मामला जब आगे बढ़ेंगे तो फिर दोनों पार्टियां जिस तरह से चाहेंगी इस मामले को आगे बढ़ाएंगी। तो आप सब तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। नमाज का टाइम हो गया है, अजान हो गई है, आप भी नमाज़ पढ़िए, हम भी नमाज़ पढ़ते हैं और दुआ भी करते हैं। और दुआ करें। आपने सवालों से बचने के लिए नमाज के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेनी थी। नमाज को नमाज लंबी होती है हमारी। जिस दोस्त ने जिस साथी से सवाल करना है उससे करना। सबसे पहले सवाल करना है कि इससे कबल भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आप लोगों से मुलाकातें हुई साहब की, फिर दरमियान में यहाँ पर हुकूमत के साथ भी मुज़ाकरात की बात चली, बेल ग्रुप में मुज़ाकरात जारी रही और मौलाना फजल रहमान साहब को जो है नज़रअंदाज किया गया। तो क्या इनके साथ ये सवाल मेरे से तो नहीं बनता आपसे ही है, तो क्या अब पुरानी जो चिपकलिश थी उनको बुला नहीं, कोई चपकलिश नहीं है। देखिए, हमने जो चपकलिश उससे 26 अमेंडमेंट से पहले थी कभी, तो हमने उसको ख़त्म कर दिया था, भुला दिया था। हमने वर्किंग रिलेशनशिप को बहाल कर दिया था। हम हर तरह से भले ये हमसे बड़ी पार्टी हैं अददी निस्बतों से, मगर हम हर तरह से जो है ना हमने इनको अपने एतमाद में रखा, अपने साथ रखा। और इस मामले में कभी भी जो है ना वो हमने कोई कंजूसी या कोई बदनीयती का मुजाहरा नहीं किया। अभी भी एक वक्फ़ा यकीनन आया है, मगर वो वक्फ़ा भी मेरा ख़्याल है किसी बुरी नीयत के साथ नहीं है। आप कह सकते हैं कि हमारी कोताही है, आप कह सकते हैं इनकी कोताही है, हम में से किसी की कोताही हो सकती है, मगर वो कोताही को कोताही के हिसाब में लिखी। एक सवाल कामरान साहब आपसे और एक उमर यूब साहब आपसे। उमर यूब साहब, आप ये बताएं कि जिन कोशिशों में आप लगे हुए थे, वो जिस तरह वो कहते हैं ना कि मछली पत्थर चाट के वापस आ जाती है,
تو کیا وہاں پہ آپ کو پتھر آگے نظر آیا اور آپ واپس آ گئے؟ اور دوسرا آپ لوگ بھی کامران صاحب یہاں گفتگو کرتے ہوئے ہم سے ہی کہتے رہے ہیں کہ یہ کہیں کلیئر تو ہوں کہ انہوں نے جانا کدھر ہے، اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے ہیں، حکومت سے کرنے ہیں، ہم سے کرنے ہیں، کرنا کیا ہے؟ کیا یہ کلیئر ہو کے آگے آپ؟ یہ دونوں سوال تو ان سے بنتے ہیں، میرے سے یہ بھی نہیں آپ سے بنتے ہیں، آپ لوگوں کے یہی تفاضات تھے۔ چلے سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ ہم لوگ کہاں سے کون سی مچھلی کدھر سے پتھر چاٹ کے آئی ہے؟ نمبر ایک دیکھیں، ہمارا وزیراعظم عمران خان صاحب نے 5 دسمبر 2024 کو اڈیالہ جیل میں جس وقت ہمارے اوپر فرد جرم لگ رہا تھا، مجھے خود انہوں نے بلا کے کہا کہ عمر ایوب یہ کمیٹی کے ممبران کے نام ہوں گے، کسی کو کل یہ گلہ نہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات کے لیے اس انسٹالڈ گورنمنٹ کے ساتھ پہل نہیں کی۔ وزیراعظم عمران خان صاحب نے وہ پہل کی، اور اس انسٹالڈ گورنمنٹ کا اس کا رد عمل کیا تھا کہ جیسے ہی میں اڈیالہ جیل سے نکل رہا تھا، مجھے آپ سارے ساتھیوں کو آپ کو یاد ہوگا، مجھے ادھر ہی اریسٹ کر دیا۔ پھر عدالت نے ATC راولپنڈی نے انہوں نے جو ہے اگلے دن وہ چھڑوایا اور انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ لگائی، اور کیونکہ میرے پاس بیل تھی، اس کے بعد پھر یہ چیزیں آگے گئیں۔ 3 نشستیں ہم لوگوں نے کی اور وہ پوائنٹس رکھے ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن۔ نمبر 1 ہمارے اسیران کی رہائی آئین اور قانون کے مطابق، نہ ڈیل نہ ڈھیل۔ نمبر 2 26 نومبر 2024 اور آپ کا 9 مئی کے جو سانے ہوئے تھے ان کے حوالے سے، جو 9 مئی کا انسیڈنٹ ہوا تھا جو ہم سمجھتے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن تھا، اس کے اوپر ہم نے کہا ٹھیک ہے آپ ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن بٹھائیں، اور وہ کمیشن وہ ہوگا جس کے اوپر دونوں اطراف سے انڈیپینڈنٹ ججز، سینئر موسٹ ججز آف دا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ، اس کے اوپر بٹھائیں، پر انہوں نے نہیں کیا۔ اور سونے پہ سہاگا جو ہماری ڈیمانڈز تھیں کہ آپ ہماری ملاقات وزیراعظم عمران خان صاحب سے ان مانیٹرڈ انوائرمنٹ میں کرائیں، یہاں پہ وہ طارق عزیز صاحب کہتے تھے سنتے کانوں دیکھتی آنکھوں، تو وہ کم از کم وہ سنتی آنکھیں اور وہ سنتے کان اور دیکھتی آنکھیں جو ہیں وہ کم از کم مانیٹرنگ نہ کریں۔ انہوں نے اپنے اعلامیے میں اس کے ساتھ ہماری تائید کی، پر وہ کرا نہیں سکے۔ تو ہم لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جناب کہ یہ لوگ اپنے آپ کو یہ حکومت کہتے ہیں، تو یہ اجازت پٹواری چکری سے لینی ہے، پٹواری اڈیالے سے لینی ہے، پٹواری دمیال سے لینی ہے، پٹواری ٹوبا ٹیکسنگ سے لینی ہے، کس سے انہوں نے اجازت لینی ہے؟ تو یہ آپ ایوب صاحب یہ بتا دیں کہ جو مطالبہ آپ شہباز شریف صاحب کی حکومت سے کر رہے ہیں جوڈیشل کمیشن کا، ظاہر ہے آپ اس سے پہلے آپ کی حکومت تھی وہ اتنی بے بس تھی، شہباز شریف صاحب کی حکومت اس سے زیادہ بے بس ہے، تو کیا ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنائے؟ کیونکہ اس سے آپ سے بہتر کون جانتا ہے کہ گزشتہ 4 سال آپ نے جو گزارے اس سے تو حالات اور بھی بدتر ہیں۔ تو آپ مجھے بتا دیں ہم لوگ پھر میں مطلب بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن یا سلمان اکرم راجہ صاحب ایز سیکریٹری جنرل PTI، یا ہم لوگ کس کو درخواست لکھیں؟ کسی گرداور کو لکھیں، گرداور رائیونٹ کو لکھیں ہم لوگ درخواست کے جی آ کے مذاکرات کے لیے بیٹھ، مطلب کس ہم نے اپروچ ہم لوگ ہمارے کاؤنٹر پارٹ کون ہوں گے؟ شاید گرداور رائیونٹ ہو، میرا خیال ہے وہ ان سے زیادہ میرا خیال ہے وہ ہوں گے امپاورڈ ہوں گے، اور اسی لیے اب ہم پاکستان کی عوام کے پاس جا رہے ہیں۔ ایک چیز اور مولانا صاحب عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی سزا کو آلریڈی کنڈیم کر چکے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اچھا سر، یہ فرما دیجیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف اور فضل الرحمان کے پاس تو آتی ہے، لیکن دوسری طرف جب مذاکرات یا بات چیت مثبت انداز میں چلتی ہے تو علی امین گھنڈا پور صاحب کو ایسا بیان دے دیتے ہیں جس سے مولانا فضل الرحمان صاحب کی کردار کشی تک بات چلی جاتی ہے، تو اس حوالے سے عمران خان صاحب سے کوئی بات کی ہے؟ کمیٹی اسی لیے بنی ہے کہ وہ امیجیٹ کوئی پرابلم ہوں گے تو اسد کیسر صاحب اور وہ میں بیٹھ کے اس کو ریزالو کر لیں گے۔ وہ دونوں طرف سے انشاءاللہ سیز فائر ہے، دونوں طرف سے کوئی بات نہیں کی جائے گی۔ ماحول پہلے ہم نے بہت بہتر بنایا ہوا ہے، مزید اس سے بھی بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، اور نزدیک آنے کی جتنے نزدیک آ سکے اس میں نزدیک آنے کی کوشش کریں گے۔ ہوتا ہے آپ کے پاس اپوزیشن لیڈر کا، اس ایوان کا کسٹوڈین اسپیکر ہے، اور اسپیکر کا کیا رول رہا ہے ان مذاکرات کرانے میں، اور کیا اب بھی گنجائش موجود ہے؟ چونکہ اسپیکر اور عرفان صدیقی کہہ رہے ہیں ہماری کمیٹی تحریر ہوگی 31 کو، ہم انتظار کریں گے ابھی بھی ان کے رویے ان کے جواب کا، یا وہ آ کے بیٹھے ہم سے مذاکرات کریں۔ اب آپ کیا کہتے ہیں دونوں کے سوال کے جواب؟ ٹھیکہ خان صاحب میں آپ سے یہی بات کروں گا، میری عادت ہے کہ میں بالکل ڈائریکٹ بات کروں۔ ہم نے بآواز بلند میڈیا کے ذریعے ہر جگہ پہ یہ بات کہی ہے کہ
जो मुज़ाकरात थे वो उस दिन ख़त्म हुए थे जिस दिन हमारे नेगोशिएटिंग कमेटी के मेंबर साहिबजादा हामिद रज़ा साहब के घर पे पंजाब पुलिस का 150-200 नफरी गई, 4 DSPs और बाकी लोगों ने धावा बोला। और उसके बाद ना हमारी मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अनमॉनिटर्ड इन्वायरमेंट में हुई, ना उन्होंने आपका 26 नवंबर का और 9 मई के कमीशंस के बनाने के बारे में कोई बात की। तो मेरा ख्याल है हमारा टाइम कीमती है, हमने अवाम के पास ही जाना होता है। तो अभी मुज़ाकरात उनके साथ गवर्नमेंट के साथ ख़त्म हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया। इनके साथ हमारे ये हम लोग अपोजिशन में हमारे हर वक्त राब्ते कायम है। कौन सी? हमारी तो कमेटी, मतलब हमारी कमेटी ख़त्म हो गई है। यानी अब 31 का इंतजार ना किया जाए तो फिर ना ही समझिए।